मियानी साहब कब्रिस्तान से नौमौलूद बच्ची की लाश को कौन ले गया? पुलिस उलझी गुत्थियां सुलझाने में मसरूफ है। कब्र से बच्ची के गायब होने का इंकिशाफ उस वक्त हुआ जब मजंग का रिहायशी अली रजा अपनी बेटी की कब्र पर पहुंचा। गुज़श्ता रोज दफन की जाने वाली बच्ची की गैर मौजूदगी पर बाप परेशान हो गया। कि ये अभी आपने कब्र भी देखी होगी, तो इसमें भी देखो आपके सामने ये पूरी तैयार है, इसमें कोई मुर्दा नहीं है, खाली पत्थरे पड़े हुए हैं। तो ये आपके सामने है सारी चीज़ें। तो हम लोग तो दिन को होते हैं, बाकी रात में तो हम लोग नहीं होते हैं। क्यों? इधर यहाँ को कोई है नहीं, कोई सिस्टम कोई नहीं है, ऐसा कोई मतलब कोई निगरान नहीं है, कोई कमेटी नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। लिहाजा यहाँ पे बहुत किस्म के मतलब ऐसे मैंने भी देखे हैं जो इधर काले इल्म भी करते हैं, जादू टोना भी करते हैं, बहुत कुछ करते हैं, ऐसे हम लोगों ने देखे भी है। बाकायदे चिल्ला काटते थे, पुतले निमा जैसा वो चीज़ें लाते थे, उसमें वो सुई वुई लगाते थे, नींबू वगैरह ये वो सब कुछ करते थे। तो हम लोग इसको भगाते थे यहाँ से। ये जो इंसान है फजीलत के अतबार से सबसे मुक़द्दम है, मगर जब वो नेगेटिव पावर्स के असर में आ जाता है या उसकी ख्वाहिशात बढ़ जाती हैं, जैसे मौलूम फरमाते हैं कि खस्म शहवत मर्दरा अहवल कुनत ज़ेस्तक़ामत रूहरा मबदल कनत। गुस्सा और शहवत अच्छे खासे मर्द को भेंगा बना देती है, और इस माहौल में अगर कुछ अरसे वो रहता है तो उसकी रूह इंसानी से घट कर रूह हैवानी बन जाती है। तो माशरे में जब बिगाड़ पैदा होता है, माशरे में जब अफरात व तफरीद की कैफियत पैदा होती है, माशरे में बग़ैर अमल के ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करने का जज्बा पैदा होता है, तो फिर वो चीज़ें जो बंद बना हुआ है इस्लाम के दायरे में रहने की वजह से और शरीयत मुताहरा की पासदारी की वजह से, अल्लाह से ताल्लुक़ की वजह से, वो बंद फिर कमज़ोर हो जाते हैं। जादू मनफी फ़िक्र की तर्जुमानी करने वाला एक निज़ाम का नाम है। तो हदीस मुबारका में बेशुमार ज़िक्र है कि कहाँ कहाँ के अंदाज में जादू ने माशरे को मुतासिर किया। उससे खलासी हासिल करने के लिए अल्लाह के नबी के ज़रिए अल्लाह ने कुरान में पैगामात रखे। जैसे हम कुरान के आखिरी हिस्से में जब पहुँचते हैं तो मौज़तैन 2 सूरतें फ़लक और नास खालिसतन इस किस्म की नेगेटिविटी को, मनफी फ़िक्र को से निकलने के रास्ते का नाम करार दी जा सकती है। इस दीगर मकामात पर भी अजिन्ना की बद असरात, ये आप कह सकते हैं हसद है, बग़्ज़ है, अदावत है, ख़ुदपसंदी है, ये सारे नेगेटिव पावर्स हैं। जब किसी माशरे में इसका असर बढ़ जाता है तो फिर हम ये कह सकते हैं मोहतात अंदाज में कि उस माशरे में इब्लीसी फ़िक्र का असर बढ़ जाता है। हम अगर अपनी मौसीकी की बात करते हैं, एक दौर था जब सॉन्ग्स बहुत लंबे लंबे चलते थे, बहुत देर तक लोग सुनते थे उनको। आज के दौर में एक गाना आता है, दूसरा आता है, पहला ख़त्म हो जाता है। इसी तरह ड्रामाज़ हैं, ड्रामाज़ जो आ रहे होते हैं उनके बारे में जितनी मर्ज़ी बज़ क्रिएट हो जाए, लोग जितना मर्ज़ी उनको देखें, जितनी मर्ज़ी उसकी रेटिंग्स आए, जैसे ही वो ख़त्म होता है और उसकी जगह कोई दूसरा ड्रामा आता है, उसकी पहले वाले को बिल्कुल भूल जाते हैं लोग। तो मुझे ज़्यादा शौक़ था सोशल इश्यूज़ के ऊपर काम करने का।
تو بلیک میجک ان میں سے ایک تھا. میں نے اس کے علاوہ بھی سوشل ایشوز پہ کام کیا, نفسیاتی مسائل پہ کام کیا, ونی پہ کام کیا, جو ذات پات کے حوالے سے چیزیں ہوتی. بلیک میجک اس لیے زیادہ پرومیننٹ ہوا کیونکہ یہ لوگوں کے ایک انٹرسٹ کی چیز ہے ویسے بھی. دوسرا جو نظر بد تھا میرا پہلا ڈرامہ بلیک میجک کے اوپر, اس کی ریٹنگ بہت اچھی آئی. اس ٹائم ہم ٹی وی کے جو چند ایک ڈراماز تھے جن کی ریٹنگ آ رہی تھی, اور نظر بد ان میں سب سے اوپر تھا. پھر چونکہ میری اس کے اوپر ریسرچ بہت اچھی تھی اور اس چیز کا انڈسٹری کو بھی پتہ چلا. اسی طرح ایک انٹرویو کے دوران میں نے بتایا کہ میری اس کے اوپر اپنی ریسرچ ہے. تو جب اس ریسرچ کا پتہ چلا اور نظر بد بہت کامیاب ہوا تو مجھے اسی ٹاپک کے اوپر مزید آفرز آئیں. ایکچولی ہمارا جو امیجنیشن ہوتا ہے وہ اتنا ہائی ہوتا ہے, تو یہ جو اسکرین ہے اس پہ اگر ہماری امیجنیشن کا 80% بھی آ جاتا ہے نا تو آئی تھنک یہ کامیابی ہے. تو وہ سارے کا سارا تو نہیں آ سکتا, لیکن میرا خیال ہے کہ عابد علی صاحب نے جو کریکٹر کتب صاحب کا کیا تھا نا وہ بہت مارولس تھا. انہوں نے مطلب کہ جو میری امیجنیشن تھی انہوں نے اس سے بڑھ کے کیا. اور جو صبا پرویز کا انداز تھا نا عقیدت مندی کا, کہ وہ اس کے سامنے سیدھے پاؤں نہیں جاتی, وہ الٹے پاؤں جاتی ہے. جب تک وہ دروازے سے گزر نہیں جاتی وہ اس کی طرف سے اپنی بیک نہیں کرتی. اور یہ میرا وہ خاص تھا اس میں لکھا ہوا کہ یہ ضرور کرے, اور وہ انہوں نے جس طرح سے کیا. اور پھر صبا نے کریکٹر واقعی بہت خوبصورت کیا تھا, جتنی ان کے چہرے پہ سختی تھی اور جو مطلب کہ جس طرح سے وہ فالو کرتی تھی اپنے پیر کی ہدایتوں کو. ان کا گھر تباہ ہو رہا تھا سارا کچھ, لیکن ان کی عقیدت مندی اتنی اندھی تھی. اور بالکل ایسے ہی ہوتا ہے کہ ہم اتنے اندھے ہو جاتے ہیں, کبھی کبھی ہم اپنوں کو بھی پاس آؤٹ کر جاتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم کتنا بڑا اپنا نقصان کر رہے ہیں. نظر بد کی بیسک سٹوری بھی اسی پہ بیس کرتی ہے کہ جب ہیرو اور ہیروئن کا رشتہ نہیں ہو پاتا, ہیرو جو ہے وہ خود بلیک میجک میں انوالو ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور وہ اس عمل کو سیکھ کر لڑکی کے اوپر وار کرتا ہے. اس کی جہاں شادی ہو رہی ہوتی ہے اس کو وہاں سے روک دیا جاتا ہے. پھر ایون شادی کے بعد یہاں تک معاملات پہنچ جاتے ہیں کہ اس کی ڈیورس ہو جاتی ہے اور وہ اپنے میکے میں واپس آ جاتی ہے. ایکچولی دیکھیں یہ جو تھا کالا جادو بیسیکلی یہ اسی ہی ٹاپک پہ تھا کہ جب لوگ صرف جو چیز ہم نے حاصل کرنی ہے اس کو اپنا زندگی کا مقصد بنا لیتے ہیں نا, تو پھر وہ دیکھتے نہیں ہیں کہ اس کے لیے ہمیں جائز کام کرنا پڑے گا یا ناجائز. وہ ہر طریقے سے اپنے اس کو مقصد کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو کالا جادو کا بھی مقصد یہی تھا کہ آپ دیکھیں نا بہت سارے معاملات ہیں جن میں اللہ پاک نے ہمیں حکم دیا کہ صبر کرو, برداشت کرو. کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ جو وقت جن کو سالو کرتا ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم ابھی اسی وقت ہو جائے, وہ پوری ہوں اسی وقت. تو اس کے لیے پھر ہم شارٹ کٹ کے لیے ہم اس طرف جاتے ہیں, ہم جادو کی طرف جاتے ہیں. ہم جادو کے نام پہ اور بہت سارے ڈھکسولوں سے ہم گزرتے ہیں. اور صرف یہی نہیں, اس معاملے میں عورت اور مرد کی بھی تقسیم ختم ہو چکی ہے. بہت ساری عورتیں مطلب کہ اس معاملے میں بہت آگے نکل گئی ہیں. شاید انہوں نے ہماری کمزوریوں کو جان لیا ہے کہ ہم اتنے بے صبرے ہو چکے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ فوری ہمارا یہ کام ہو جائے. میں بھی ہم تھوڑا پیشنس دکھا دیں, ہم تھوڑا سا کر لیں, تو ٹائم دیں اپنی مشکل کو, تو وہ حل ہو ہی جاتی ہے. میرا ایک پرسنل ایکسپیرینس ہوا تھا. ایک آدمی تھا جس نے اپنی بیوی کے ساتھ بہت مطلب ظلم وغیرہ کیے ہوئے تھے اور اس کو ڈیورس بھی دیتی ہوئی تھی. اور اس کا جب آخری ٹائم آیا تھا نا تو وہ اسے چارپائی پہ لیٹا ہوا تھا اور اس کی جان نہیں نکل رہی تھی. اور اس کے سہرانے پہ لوگ کھڑے ہو کے سورہ یاسین پڑھ رہے تھے, قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے, اور اس کا سر کعبہ کی طرف کرنے کی کوشش کر رہے تھے, مگر وہ ہو نہیں رہا تھا. وہ ایسا اس کے جسم میں اس طرح کی حرکات ہو رہی تھی کہ وہ ایک جگہ ٹک نہیں پا رہا تھا, وہ گھوم جاتا تھا سر اس کا اس طرف سے. تو اس کے بارے میں پھر پتہ چلا کہ اس کی وائف جو تھی, ایکس وائف, اس نے اس کو معاف کیا, اس کے بعد اس کی جان نکلی. یہی چیز میں نے ڈرامہ میں پوری دکھائی کہ جو کالا علم کرتا تھا, جس کی وجہ سے اس کی وائف کی پوری زندگی تباہ ہو گئی تھی, اور
وہ مرنے پہ جب آیا تو اس کی جان ہی نکل رہی تھی. پھر اس کی جو ایکس وائف تھی اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس کو معاف کر دو. تو پھر اس کا، اور ایون میں نے اس کی شکل بہت بگاڑ دی تھی کہ وہ کالے علم کی وجہ سے اس کی شکل بہت بگڑ گئی ہے. پھر صرف یہی نہیں کہ میں نے اینڈ پہ لے جا کے دکھایا، میں نے شروع کی ایپیسوڈس میں بھی دکھایا تھا کہ جس شخص سے یہ سیکھتا تھا اس کی اپنی لائف کس طرح سے ڈسٹرب ہوئی تھی. وہ اس کو منع کرتا تھا کہ تم مت سیکھو، میرے ساتھ بہت برا ہوا ہے. اس کا ایک بچہ تھا جو بستر پہ پڑا ہوا تھا، اس کی وائف بھی بستر پہ پڑی ہوئی تھی، اور وہ بڑی بھیانک موت مرتے ہیں. تو ہم تو کوشش کرتے ہیں کہ اپنے اسکرپٹس میں دکھائیں کہ جو اس طرح کے کام کرتے ہیں یا کرواتے ہیں ان کے ساتھ اچھا نہیں ہوتا، ان کی زندگی بھی بری گزرتی ہے، ان کی موت بھی بہت بری ہوتی ہے. لیکن لوگ کہتے ہیں کہ یہ ڈرامہ ہے، اتنا اثر نہیں لیتے ان چیزوں کا جب تک کسی کے ساتھ پرسنل ایکسپیرینس نہ ہو، وہ اپنی لائف کے اندر ان چیزوں کو نہ دیکھے. میں نے کالا جادو کے لیے صرف یہی جو مین تھی میری پہلا ڈرامہ اور پھر کالا جادو 2 اس پہ لکھا، اس میں بھی یہی تھا کہ وہ پیر جو ہے، اچھا پھر ان کو یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے بعد بھی یہ گدی نشینی کا عمل چلتا رہے. تو وہ اس کے لیے انہوں نے اپنے بیٹے کو چوز کیا جو کہ کسی بھی طرح سے نہ تو اس کے، خیر وہ تو پیر صاحب خود بھی اہل نہیں تھے، تو وہ خود بھی اس چیز کے لیے نہیں تھے، لیکن ان کا بیٹا تو بالکل ہی تیار نہیں تھا. تو وہ جس طرح سے اس کی دھجیاں بکھرتی ہیں تو وہ سارا کچھ تھا. تو باقی اس پہ دیکھیں یہ ایک پورا تھیم ہے، اس کو اگر آپ تھوڑے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں پیش کریں تو میرا خیال ہے کچھ اتنی مناسب بات نہیں، اس کو پورا فوکس کر کے ہی لکھنا پڑتا ہے. تو میرا خیال ہے ان 2 کہانیوں میں ہی میں نے زیادہ تر لکھا ہے. اس پہ یہ سننے میں آیا ہے کہ کافی ان لوگوں کو نا مشکلات کا سامنا، کچھ ان کی شاید ان کی ٹیکنیکل پرابلمز ہوئی، انہیں کچھ چیزیں ان کی وینش ہو گئیں، کچھ ٹیپس وغیرہ. اس کے بعد وہ عائزہ خان کو کافی مطلب کہ ہائی فیور ہو گیا جو کہ اسے لگا کہ اسے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. تو اس طرح کی چیزیں ان کے جو بڑی ان ایون تھی نا، تو انہیں لگتا تھا کہ شاید اس کی اسکرپٹ کی وجہ سے یا شاید اس کے ٹاپک کی وجہ سے ان کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. نظر جو ہے اس کا وجود ہے، نظر بد جو ہے نا، اس کے بارے میں ہمیں اسلامی تعلیمات میں بھی ان کا ذکر ملتا ہے کہ نظر لگ جاتی ہے. لیکن نظر کو اتارنے کا جو طریقے ہیں ہمارے ہاں رائج جو ہیں، مرچیں وارنا یا مرچیں جلانا، وہ سب غلط ہیں. ایک میں نے عالم دین کو کہتے ہوئے سنا کہ ہماری جو بیبیاں تھیں پرانے وقتوں میں، وہ مرچیں وارتے ہوئے یہی 2 سورہ مبارکہ تلاوت کیا کرتی تھیں. اثر ان کا ہوتا تھا، لیکن سمجھا یہ جاتا تھا کہ جیسے یہ مرچوں نے علاج کیا ہے. تو مرچوں کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا اس میں. ایک سیدھی سی بات ہے کہ جہاں کالا جادو ہوتا ہے اس کا توڑ نوری علم ہوتا ہے، یعنی قرآن پاک. اور دیکھیں یہاں پہ آ کے مجھے لگتا ہے کہ میری امی بھی کہا کرتی تھی، اور یہ میں نے ڈرامے میں بھی لکھا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب لوگ ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو مجھے شرم آ جاتی ہے، تو میں ان کا وہ کام تو پورا کر دیتا ہوں لیکن ان کے ایمان کی رتی کھینچ لیتا ہوں. اللہ پہ ان کا ایمان کم ہو جاتا ہے اور اس شخص پہ ایمان بڑھ جاتا ہے. تو کہتے ہیں جب ہم رتی ایمان کھو دیں گے تو قیامت والے دن ہم کیا منہ لے کے اللہ کے سامنے جائیں گے؟ ایمان تو ہمارے پاس ہوگا ہی نہیں. تو یعنی کہ آپ کی وہ خواہش اور چیز تو وہاں سے پوری ہو جاتی ہے لیکن آپ ایمان سے خالی ہو جاتے ہیں. اس میں ہر قسم کے طبقات انوالو ہیں، لوور مڈل کلاس سے لے کے لوور کلاس سے لے کے اپر کلاس تک، ایون ہمارے پولیٹیشنز جو ہیں وہ تک انوالو ہیں. ہم نے بہت سا سنا محترمہ بے نظیر بھٹو کے بارے میں، وہ بھی ایک صاحب کے پاس جایا کرتی تھیں، اور ایون ابھی جو خان صاحب ہیں وہ بھی ان قسم کی چیزوں پہ بلیو کرتے ہیں. میں بلیک میجک کی بات نہیں کر رہا، میں اوور آل بات کر رہا ہوں جہاں پہ ہم پیروں فقیروں یا آستانوں پہ جانے کی بات کرتے ہیں. میں اوور آل اس کی بات کر رہا ہوں. ظاہر ہے کہ اگر ایک ایکسیپٹیبلٹی ہوتی ہے تو ہی کوئی اس طرح کے جگہوں کا رخ کرتا ہے. وہ کہتے ہیں نا مدعی کی بھی جہالت ہے اور ان کی بھی جہالت ہے، جو کرواتے ہیں ان کی بھی ہے اور جو کر رہے ہیں ان کی بھی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو کرنے والے ہیں
पहली बात कि हमारा सफाई निस्फ ईमान है। आप ऐसे लोगों से जब मिलते हैं सबसे पहले आपको वो आधा ईमान ही डूबा हुआ नज़र आता है। ना तो वो लोग साफ़ सुथरे होते हैं, ना उनकी जगह ऐसी होती है। फिर उसके बाद जो वो अमल करना बताते हैं वो अमल भी इतने हॉरिबल, इतने खौफनाक होते हैं कि उनको बयान भी नहीं किया जा सकता। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिससे ये अमल करने के लिए कहते हैं कि आपकी सोच है कि ये लोग कहाँ तक, किस गंदगी तक चले जाते हैं। उसी में बहुत सी चीज़ें ये देखने को मिली कि ये लोग किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मिठाई है, जैसे पालक है, जैसे गोश्त है, या परिंदे, उल्लू स्पेशली उसका खून इस्तेमाल किया जाता है, इंसानी हड्डियों का इस्तेमाल किया जाता है। फिर ये लोग कब्रों के अंदर चिल्ले काटते हैं और रात भर वहाँ पे रहते हैं। तो इस तरह की बहुत सी चीज़ें मैंने जो है वो पर्सनली ऑब्ज़र्व की और मेरे इल्म में आई। उनका मैंने फिर अपने जो ड्रामास थे, स्क्रिप्ट्स थे, उनके अंदर इस्तेमाल किया। जहाँ तक माशरे में बात है कि ये थोड़ा सा तो ज़ाहिर है हुकूमत का भी फ़र्ज़ है कि वो जो ऐसे अड्डे ठिकानों पे और उनके पीछे जो माफियाज़ होते हैं उनको ख़त्म करने के लिए अगर किसी तरह से भी हो सके तो इनके जड़ें उखाड़ी जाएं। तो अब देखें सऊदीया जैसे मुल्क में ये चीज़ें नहीं है क्योंकि वहाँ पे हुकूमतें बहुत बाअमल है। वो सिर्फ दावों तक नहीं है, वो ऐसे जितने भी ठिकाने होते हैं उनको पनपने ही नहीं देती ना, बजाय इसके कि वो वहाँ पे अपनी जगह बना सके। उन्होंने ठीक है वो लोग अपनी वो जो क्या कहते हैं, ऐसा समझे ऐसा कोई दरख्त था जिसके नीचे कुछ सहाबी थे और लोगों ने आके उसकी वो करना शुरू कर, उन्होंने दरख्त उखाड़ दिया। तो वो जब इतना इस मामले में स्ट्रिक्ट है तो कि हम क्यों नहीं हो सकते। एटलीस्ट हमें ये तो पता है ना कि ये हराम कारियाँ हो रही हैं, यहाँ पे गलत काम हो रहे हैं, हर तरह से गलत हो रहे हैं, हम इनको वहाँ जगह ही ना बनाने दें। इसके बारे में जो लोगों की राय है कि इसको ख़त्म होना चाहिए या इसके, वो इतनी जल्दी नहीं हो सकती, सिर्फ ड्रामों से नहीं हो सकती। कानून बनने चाहिए, कवानीन के ऊपर अमल होना चाहिए, फिर ही कहीं जाकर इसका मतलब वो भी, उसमें भी बहुत वक्त लगेगा कि इसको ख़त्म होते होते। हू ई नंढड़ो मुंहिंजो नंढड़ो छोकिरो जेको हो उहो मुंहिंजी छोकिरियुनि सां गॾु कॾहिं कॾहिं उन ॻोठ में स्कूल हो, उन्हनि सां गॾु वेंदो। उन ॾींहुं हू उन्हनि मारियुनि छोकिरियुनि सां गॾु वियो स्कूल त 11 बजे रिसेस थी। ओॾी महिल मारे नंढड़े मुंहिंजी छोकिरियुनि खे चए मूंखे पेशाबु लॻो आहे, वञा थो पेशाबु करणु। त हुननि चयो तूं, असीं वेठा आहियूं पेशाबु करे आ। ही वियो ॿाहिरि त हू छोकिरा जिन क़तल मुंहिंजे खे कयो उहे बि गॾु पढ़ंदो, उहो वॾो उन हिन ॿाहिरि निकितो, हिनखे चए हल तुंहिंजी ॾाॾी सॾे पई। असीं हाणे ॻोठ ते हिकिड़ो हो न, हिकिड़े में रहंदा हुआसीं, रिश्तेदार हुआसीं। पोइ उनखे नंढड़े खे वठी ऐं ॿाहिरि वरी हुनजो ॿियो जेको बीठो मामू अहसान हाफ़िज़, उहो बीठो, ॿई सलाह में हुआ मामू भाणे जा। पोइ वठी मुंहिंजे नंढड़े खे वञी शहीद कयनि। पोइ शहीद करे पोइ वरी पाणी घड़ो शाख उन में वञी उछलाइनि। पोइ तरंदे आयो, पोइ घड़ो शाख जी भर में वरी ॻोठो ॿियो हिकिड़ो हमदाणीनि जी क़ौम जो, उन्हनि मां छोकिरो वियो मोरी ते पिया आयो, छते वारी ते सामान वठणु, साख ते काठी रखियलु हुई। हू काठी ते चढ़ियो, हेठि पाणी में ॾिठो त लाश पिया आयो लुड़ंदे। पोइ हुन गधियो, असीं सभु राज ॻोल्हण में केॾांहुं वियो गुम थी वियो छोकिरो। पोइ हुननि ॻाल्हि कई, चई हीअं हिकिड़ो छोकिरो साख मां निकितो आहे, ॾिस मतां तुंहिंजो न हुजे। पोइ वञा त खणी, अड़े हीउ त मुंहिंजो। पोइ खणी आयासीं, पोइ दफ़न कयोसीं।
मुंहिंजे केस मंडर थियण खां पोइ 7-8 साल खां पोइ वरी उन ई ॻोठ में ॿियो मंडर थियो, छोकिरो शहीद थियो। उहो जेको छोकिरो जिन मुंहिंजो छोकिरो शहीद कयो कातिलनि उन्हनि जो माइट हो, ऐं जिन मुंहिंजो कयो उहे बि मुंहिंजा वेझा माइट हुआ। पोइ उहो जेॾीमहिल 7 साल खां पोइ जेॾीमहिल ॿियो क़तलु थियो, पोइ मुंहिंजे जूं ॻाल्हियूं खुलियूं, राज़ खुलिया। पोइ मुंहिंजे कननि ते ॻाल्हि पई, तेसीं 7-8 साल मुंहिंजी कननि ते ॻाल्हि कान हुई, मूंखां लिक हुई। पोइ उहो ॿियो थियो न, पोइ मुंहिंजे ॻाल्हि आउट थी, राज़ खुलिया। पोइ मूंखे ख़बर पई, पोइ मूं वञी केस कयो, FIR कटाई। पाणी वारो मोटर कोन्हे हीउ जेको पाणी वारो, उहो उन्हनि जो पंहिंजी औताक ते उहो लॻल डेरे ते, उहो उन छोकिरे चोरी कयो। पोइ ख़बर पई, पोइ उहो छोरो उहो ई साॻुलो हो। पोइ हिननि झले पुलिस खे ॾिनो, चए हिनखे ॿधो, हिन छो त असांजो मोटर पाणी चोरी कयो आहे धणियुनि। पोइ उहा पुलिस वटि वियो, पोइ पुलिस पुछियो ॾे ख़बर ॿियो कहिड़ो कुझु कयो? चए हा साईं, पोइ मुंहिंजो नालो खणे त चए हिन जो छोकिरो मुंहिंजे मामे मारियो, ऐं गॾु हुअसि, असीं ॿई गॾु हुआसीं। ऐं ॿियो जेको क़तलु थियो, जेको छोकिरो शहीद थियो, उहो उन कयो हिकिड़े अकेले, मामूं गॾु कोन हुअसि, वो पान वो अकेलो। तो हमने इंट्रोगेट किया तो सिकंदर ने कहा कि ये बच्चा भी मैंने मारा है, जो अली हसन का बच्चा था वो भी हमने मारा है। तो FIR अली हसन के मुद्दे पे हमने पर्चा दर्ज किया। तो उसने कहा कि वो जो बच्चा मेरा, उसका चाचा था एहसान, मौलवी एहसान, वो इल्म सीखता था। तो इल्म के हिसाब से उन्होंने कहा कि तुम किसी बच्चे को कत्ल करो, डुबा के मारो। तो हमने ये वो बच्चा उठा के जाके फ़लाँ जगह उसमें नहर था उसमें फेंका। सिकंदर ने भी एतराफ़ किया कि वो कुछ पढ़ता था। फिर गांव वालों ने कहा जो मौलवी एहसान है वो काला जादू सीखता था। फिर जब उसको उठाया सिकंदर, उसको मौलवी को, तो उसने कहा कि हाँ काला जादू, उसके जो है ये इल्म वाला जो उनका कोई भूत या पीर जो है, उसने कहा कि किसी बच्चे को आप जो है मार दें, जैसे हिंदू बलि चढ़ाते हैं, उसने कहा कि किसी बच्चे को आप बलि चढ़ा दो ताकि जो आपका इल्म वसी हो जाएगा। तो उसी हिसाब से हमने उसको बच्चे को मार के फेंक दिया उसमें नहर में। कि उहो मूं गॾु सां मुंहिंजे मामे मारियो, असां ॿई गॾु हुआसीं वारदात में। हा कालो जादू उहो पाण ॼाणंदो हो, सिखियलु हो, हा पढ़ाइयूं कंदो हो। हा इहो इल्म जे बारे में हो, इल्म जे करे पोइ हुनजो ज़हन ईअं कमु करे वियो। अहिड़ा कई माण्हू हूंदा आहिनि वैशी, इल्म जो जादू बि आहे न दुनिया में, कई इन कम में आहिनि लॻल। पोइ ख़ुदा ये सिकंदर जो था उसकी अपनी मामी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात थे। ये बच्चा बड़ा होशियार बच्चा था। वो जो भी हरकत करते थे तो वो अपने बाप को बताता कि आज अम्मी ने और जो है सिकंदर ने ये हरकत किया, तो उस वजह से उसको पीटता था वो। तो फिर सिकंदर ने कहा कि क्यों ना वो पुराना जो प्रैक्टिस करूं। तो उसने उस बच्चे को उठा के दिन दहाड़े, सारे गांव वाले, गर्मी थी, कोई किधर था, इसने मोटरसाइकिल में बिठा के जाके नहर में फेंक दिया। उसके पाँव में एक रस्सी बांध के, कोई दरख्त था उसमें उसको बांध दिया। जब बच्चा वो गुम हो गया तो इन्होंने फिर वही शोशा चलाया कि भाई ये जो बच्चा है जो गैबात उठा के ले गया। तो फिर हमने उसको पकड़ा, जब इंट्रोगेट किया तो उसने कहा कि वो बच्चा भी हमने मारा, फ़लाँ जगह फेंका। जब उसी जगह पे हम उसको रिश्तेदारों को लेके बोला हाँ यही उसी जगह पे, तो उसके केस में हमने उसको चालान किया। लेकिन उज़ैर का जो उज़ैर बच्चा था उसके वालिदैन ने इनके ख़िलाफ़ पर्चा नहीं किया। फिर उसी केस में वो चालान हो गया और ये केस ऐसे ट्रेस हो गया और वो बंदा जेल चला गया। बात का तो पता नहीं है कोर्ट में क्या फ़ैसला हुआ, लेकिन ये कि दोनों, एक 7 साल पुराना था और एक ये जो था जो वो दोनों केस ट्रेस हो गए और बंदा पकड़ा गया। हाँ वो गाॾियुनि ते आया हुआ मुंहिंजे घर, मूंखे चयूं असांजे छोकिरनि खां ग़लती थी वई आहे, माफ़ु कर। मूं चयो आउं कोन चढ़ंदो, जवाबु मूं ॾिनो। आया हुआ मूं वटि, पोइ मूं उन्हनि खे जवाबु ॾिनो। मुंहिंजो पाणे कोर्ट फ़ैसिलो कंदी। 1.5 साल मुंहिंजो केस हलियो। 1.5 साल खां पोइ वरी जज हुननि खे भरी करे छॾे ॾिनो।
دیکھیں ثبوت یہ کہ خود اس لڑکے نے کنفیڈیکشن کی کہ بھائی یہ مرڈر میں نے کیا. جہاں سے انہوں نے اس بچے کو اٹھایا تھا بولا یہیں سے ہم نے اٹھایا, گاؤں والوں نے بولا یہیں سے بچہ کڈنیپ ہوا, فلاں جگہ ہم نے جا کے اس کو نہر میں ڈبویا, وہ جگہ بھی کلیئر ہوئی, اس جگہ پہ لاش ہم نے نکالا تھا, وہ سارے چیزیں. اچھا اب آگے چل کے یہ ہوتا ہے کہ میڈیکلی جو چیز ہے تو اس میں اس کا وہ اتنا وہ نہیں ہوا. ایک تو کیس 7 سال پرانا تھا, جو جوابدار تھے ان کو وہ فائدہ ہوگا 7 سال پرانے کا فائدہ. اچھا جب ہم نے میڈیکل بورڈ بٹھایا, مجسٹریٹ آیا, قبر کشائی ہوئی, تو یہ تھا کہ اس قبر سے کوئی چیز نکلا نہیں, صرف اس میں جو قبر کشائی کی تو اس میں پانی وغیرہ یہ تھا, باقی کوئی چیز اس میں نہیں تھا. یعنی کہ ٹھوس ایویڈنس کورٹ کو نہیں ملا, اس کا فائدہ اس کو ہوا سکندر کو. ہاں اگر وہ عزیر والا پرچہ ہوتا تو یہ پھانسی اس کو آ جاتی ہو. ایک 7 سال پرانا اور دوسرا جو میڈیکل قبر کشائی ہوئی تو اس میں وہ بچہ تھا بیچارہ, اس کا جو ہے وہ کچا تھا, اس گل گیا, ختم ہو گیا تھا, تو کوئی چیز نہیں, اس کا ہڈی وغیرہ یہ چیز نہیں ملی. یہ ایسے عدم ثبوت کی وجہ سے اور 7 سال پرانے لیٹ کی وجہ سے جو اس کو بینیفٹ ملی, فائدہ ملا. اور دوسرے طرف ایک طرف سارے گاؤں والے ایک طرف ہو گئے. मूं अलाह ते रखियो ऐं ॿिया मुंहिंजा कौम वारा सभु हुनजी साइड खणी विया, ऐं अकेलो थी वियुसि ऐं अभरोज़ ग़रीब. पोइ बसि अॼुकल्ह जे दौर में आहे सभु को पैसे वारे जे पासे, पोइ बसि हुनजी साइड खणी विया, मूंखे चयो माठि कर, ऐं ग़रीब हाणे माठि करे वेही रहे, पोइ छा करा. मुंहिंजो अलाह पाणे ॾिसो. हाँ जो काला इल्म करे तो उनखे दुनिया में त अखियूं ॾिठो फ़ाइदो मिले थो, पर अलाह त कोन छॾंदो न. अलाह वटि त हिसाबु आहे न, हू ज़रूरु लोड़ींदो, पंहिंजो गुनाहनि जी जेका बि कए जी सज़ा लोड़ींदो, अलाह कोन छॾंदो. अलाह वटि फ़ैसिलो हिकु आहे. दुनिया में इंसाफ़ किथां आयो, इंसाफ़ अलाह वटि आहे. इंसाफ़ हुजे हा त अहिड़ो ज़ुल्म सां कोन थिए. ज़ुल्म कयो लालच में, दुनिया जी लालच में बनी ऐं तोहमत मढ़े. بلیک میجک انفیکٹ یہ کالا علم، کالا جادو، اور یہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ نیگیٹو سینس میں اس کو زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. کہتے تو یہی ہیں کہ لوگوں کے فائدے کے لیے اگر کسی کو اولاد نہیں ہو رہی تو جادو والے طریقے سے وہ اولاد ہو جائے گی. شادی بیاہ میں اگر ان کا کوئی نفاق پڑ گیا ہے تو اس میں، یا جیسے کہتے ہیں جی کہ محبوب آپ کے قدموں میں، اس طرح کی چیزیں جو تھیں یہ مجھے ہمیشہ جو ہے نا یہ پنچ کرتی رہتی تھیں. اور فائنلی تو یہ بھی ہوا کہ اخبارات میں یہ پڑھا کہ لاہور میں ایک خاتون کو قبرستان میں بلایا گیا رات کو، وہاں اس کی عصمت دری ہوئی. کراچی کا ایک واقعہ ہے کہ وہاں ان کو فریش جو ڈیڈ باڈی لڑکیوں کی نکال کے ان کے ساتھ ریپ بھی ہوا، اور ان کی باڈی کو ادروائز بھی کسی طریقے سے استعمال کیا گیا. میرے اپنے حلقے میں ایک گاؤں ہے چھوٹا سا 513 چک ہے، وہاں سے ایک 4 دن کا بچہ تھا، وہ رات کو انہوں نے دفنایا ہے اور صبح ارلی جو اس کی ڈیڈ باڈی نکال کے لے گئے ہیں لوگ، جو آج تک نہیں ملی ہے. تو
रिपोर्टेडली ये जो इस तरह के छोटे बच्चों की जो डेड बॉडीज़ हैं, इन पे कुछ वो इल्म करते हैं, कोई अमल उस पर ऐसा करते हैं कि बाद में फिर उसको वो जो अमल उन्होंने किया होता है उसके वजह से दूसरे लोगों को नफ़ा या नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जो कि नफ़ा हो ना हो नुकसान बहरहाल हो जाता है। और ये शरई लिहाज से, इस्लामिक लिहाज से ये काला जादू बिल्कुल गलत है। जब मैंने इसका लॉ देखा है तो पनिशमेंट के हवाले से और अदरवाइज़ इसकी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत थी, क्योंकि मेरे नज़दीक इसकी पनिशमेंट बहुत कम थी और जितने जो पनिशमेंट ज़्यादा होगी और उस पर अमलदारी ज़्यादा होगी तो उतना ही फिर लोग इसकी तरफ कम तवज्जो देंगे। तो इसलिए मैंने ये मूव किया था। मैंने एक शिक रखी थी उसमें कि स्पिरिचुअल हीलिंग के लिए बाकायदा लाइसेंस याफ्ता लोग जो है ना वही कर सकें, दूसरे लोग ना कर सकें। अब जो लाइसेंस याफ्ता लोग होंगे ना, डेफिनेटली चूँकि हमारा इस्लामिक मुल्क है, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल हमारी मौजूद है कानून जो इस हवाले से देखने के लिए, तो जब वो लाइसेंस देगी तो सारी चीज़ें उसमें डिस्कस होंगी कि इस बंदे को इस हद तक ये लाइसेंस दिया जा सकता है। और जो काले जादू वाले उनको तो मिलना ही नहीं है। काला जादू जो भी करेगा वो मुजरम ठहरेगा। जब मैंने ये तहरीक जो थी ना उठाई इसमें नेशनल असेंबली में, तो जब मैंने उसमें थोड़ा सा इसको ब्रीफ भी किया, मैंने बोला भी कि ये मैं इसलिए करना चाह रहा हूँ और ये इसकी पहले वाली सज़ा जो है वो कम है, सज़ा ज़्यादा होनी चाहिए या इसकी रोकथाम के लिए इक़दामात होने चाहिए। तो नेशनल असेंबली ने यूनानिमसली इसको पास किया था कि ये बिल्कुल अच्छा बिल है और ये एक जुर्म की जो है बहुत बड़े जुर्म की रुकावट के लिए किया जा रहा है। तो उन्होंने यूनानिमसली इसको पास किया और इसको फिर रेफ़र किया था लॉ एंड जस्टिस कमेटी को कि वहाँ इस पर डिटेल डिस्कशन भी होगी और उसके बाद जो है ना फिर ये वहाँ से अगर पास होता है तो देन अगेन इट विल कम टू नेशनल असेंबली। फिर दोबारा उस पर नेशनल असेंबली में उस पर हल्की सी होता है, डिबेट होती है और उसके बाद ये जाता है सेनेट में और सेनेट में अगर पास होता है तो ये फाइनली बिल बन जाता है, कानून बन जाता है। तो अभी नेशनल असेंबली से मैंने ये लॉ एंड जस्टिस कमेटी को चला गया था, वहाँ ये बाकायदा डिस्कशन होनी थी, लेकिन बैड लक ये हुई कि मुझे जिस दिन ये पुट अप हुआ है मुझे इतला नहीं मिल सकी। रीज़न उसकी मैं बाकायदा उसके पीछे पड़ा रहा हूँ कि भी आप लोगों ने मुझे क्यों इतला नहीं दी, लेकिन उनका कहना था कि जी हमने आपको इतला भेजी थी, मिल नहीं सकी होगी, आप अवेलेबल शायद ना होंगे, ये वो इस तरह की बातें की हैं। तो मैंने फिर उसको जब ये नेशनल असेंबली में पुट अप हुआ है तो वहाँ मैंने बोला था मैं कि मुझे इतला नहीं मिली थी और अगर मिलती तो मैं इसको बाकायदा डिफेंड करता वहाँ। इसमें देखिए मैंने जब ये बिल हमारा जिस दिन असेंबली में रिजेक्ट हुआ है तो सेम डे मुझे इतनी टीवी चैनल से, अखबारात के हेड ऑफिस से मुझे कॉल्स आई, लोगों ने इतने अप्रिशिएट किया कि आपका बिल इतना ज़बरदस्त था, ये रिजेक्ट क्यों हो गया जैसे आप भी पूछ रहे हैं। तो मैंने उनको रीज़न ये बताई थी और हर बंदा जो है इस पर बड़ा अफसोस का इजहार कर रहा था कि नहीं ये बिल पास होना चाहिए था। एनीवे मैंने जब ये दोबारा असेंबली सेक्रेटेरिएट से टेकअप किया तो उन्होंने कहा जी कि आप इसकी रिजेक्शन के 6 माह बाद इसको रीटेकअप कर सकते हैं फिर से। तो मैं इंशाल्लाह 6 माह गुजरने के बाद इसको दोबारा टेकअप करूंगा असेंबली में और आई एम फुली कॉन्फिडेंट कि मैं इसको पास करवा लूँगा। इसके बारे में जो है ना जो भी अपोजिशन की तरफ से, अपोजिशन मीन्स कि मेरे इस बिल के अपोजिशन की तरफ से जो भी सवाल आएगा उसका सूटेबल मैं या अप्रोप्रिएट जवाब दूंगा और मैं उन लोगों को कन्विंस करूंगा। जिस तरीके से मैंने पहले असेंबली में यूनानिमसली, यानी आप देखें ना 342 ऑनरेबल मेंबर्स का हाउस है, तो जो उसमें प्रेजेंट थे सब ने इसको बगैर मुखालफत के इसको पास किया था। मैं इसमें पूरा उम्मीद हूँ असेंबली से भी और स्टैंडिंग कमेटी से भी मैं इसको पास करवाऊँगा और उसके बाद जो है ना जब ये सेनेट में जाएगा तो वहाँ जो लोग हैं मैं इंशाल्लाह उनको मिल के उनको कन्विंस ज़रूर करूँगा कि वो मेरे इस बिल की वहाँ भी सपोर्ट करें और इंशाल्लाह आई विल गेट इट थ्रू।